अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे सारे बहन भाई? माशाल्लाह से जी मुझे बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आए हैं। सब ने मेरा जो हाल अहवाल पूछा और मुझे दुआएं दी। बहुत बहुत शुक्रिया, मैं सबका बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि उनकी दुआओं की वजह से माशाल्लाह से आज मैं बहुत फिट फाट हूँ जी, ठीक ठाक हूँ जी। और बहुत शुक्रिया दोबारा से कि आप लोगों ने मतलब इतना मेरा पूछा। मुझे बहुत खुशी हुई है सुन के कि सब ने मुझे कमेंट्स किए हैं। जिसने सुना है कि मेरी तबीयत ख़राब है और जिसने मेरी वीडियो देखी है, माशाल्लाह से सब ने मेरा हाल अहवाल पूछा है जी। और अल्लाह ताला सबको अपने अपने घरों में खुश आबाद रखे जी। और अल्लाह ताला सबको सेहत दे, सेहत है तो सब कुछ है जी। मैं तो एक बात जानती हूँ कि अल्लाह ताला किसी को मोहताज ना करे। अल्लाह ताला सबको हिम्मत और ताकत दिए रखे। अपने हाथों से बंदा काम करता रहे, चलता फिरता रहे तो बेहतर होता है। क्योंकि मैं ये इसी सोच को लेके तो काम करती रहती हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मैं किसी को आवाज़ दे के एक गिलास पानी भी मांगूँ। मैं खुद अपने काम करूँ। कभी कभी मजबूरी होती है तो बच्चों को कह के पानी मांगना भी मुझे जो है ना अच्छा नहीं लगता। मैं कहती हूँ मैं अपने काम सारे खुद करूँ। तो मैं इसीलिए जो है ना बैठना पसंद नहीं करती। मैं सारे काम अपने खुद छोटा छोटा हल्का हल्का करती रहती हूँ। कुछ ना कुछ सारा दिन मैं अपने आप को मसरूफ़ रखती हूँ। एक तो मेरा दिल बहलता है, क्योंकि मैंने बहुत सारा टाइम जो है पार्लर में दिया है अपनी लाइफ का। तो कह लें मैंने अपनी आधी ज़िंदगी पार्लर के काम में दी है। तो मैं बहुत ज़्यादा मतलब पब्लिक में रह रह के ना, जिस तरह लेडीज़ का आना जाना बहुत ज़्यादा मतलब काम काज, तो इस वजह से अब मुझे जो है ना आदत हो गई है। तो अकेला रहना मुझे बिल्कुल नहीं अच्छा लगता। तो इसी वजह से मैंने घर में भी काम करती रहती हूँ पार्लर का, कि मेरे पास आना जाना लेडीज़ का लगा रहे और मैं इसी तरह से काम करती रहूँ जी। और मुझे लगता है कि बाहर डोर पे कोई आ चुका है। सॉरी, मैं यहीं पे रोक रही हूँ। चलें जी, मैं बाहर तो देख आई हूँ, क्योंकि मुझे उठ के यहीं पे स्टॉप करके जाना पड़ा है। और मैं नहीं चाहती थी कि अब मैं अपनी बातें बीच में करती करती कोई कट करूँ। तो मैंने इसी को स्टॉप करके आगे गई और जाके देखा बाहर कूड़े वाली थी, वो कूड़ा उठाने के लिए आई थी, तो मैंने उसे कूड़ा दिया है और फिर अब अंदर आई हूँ जी। और ये जो है ना, आप बोर ना होइएगा मेरे रोज़ की रूटीन, क्योंकि मुझे जो है ना ड्रामाई बातें करनी नहीं आती। साफ जो बात बताऊँ कि मैं आज यहाँ ये करूँ वो करूँ, मतलब नई नई काम लेके बैठूँ या कुछ करूँ। जो मेरी घर की रूटीन है जी, सिंपल लाइफ जो मैं गुजारती हूँ, मैं वही आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और ये जो है ना मेरी वीकली रूटीन में बिल्कुल शामिल है जी। और ये हफ्ते में एक बार कभी सबा कर देती है चूल्हे को साफ़ और कभी मैं कर देती हूँ। बस इस तरह से हम लोग। और डेली जो है ये जो कवर डालती हूँ फॉइल पेपर, इसके साइडों का जो चूल्हे का सारा हिसार डेली हम लोग साफ़ करते हैं। लेकिन जो ये पेपर डालना होता है ना, जिस तरह से दूध गिर गया, चाय गिर गई, कुछ सालन गिर गया, तो ये गंदा हो जाता है। तो जलने से भी बचा रहता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कोई चीज़ गिर जाए दूध वगैरह तो वो चूल्हे के सेक से ना बिल्कुल काला हो जाता है चूल्हा। तो फिर इतने ज़िद्दी दाग होते हैं, उतरते ही नहीं है। तो फिर हम लोग जो है ना इसको फॉइल पेपर से ढक के रखते हैं। तो हफ्ते में एक बार इस तरह से साफ़ कर लेते हैं। तो ये मेरी रूटीन में शामिल है जी। मैं सीधी सादी मतलब जो लाइफ गुजार रही हूँ, मैं वही आपके साथ शेयर करती हूँ। तो वो नहीं मुझे कि आज मैं कपड़े पहन लूँ, आज मैं मेकअप कर लूँ, आज मैं ये कर लूँ तो मैं बिल्कुल सामने आऊँ। करती हूँ, मेकअप भी करती हूँ, कपड़े भी पहनती हूँ, सब कुछ दुनियादारी सारी निभाती हूँ। लेकिन एक तरीके से मतलब मुझे वो नहीं होता कि अब वीडियो में सामने आना है तो मैं कुछ ज़्यादा ही रोज़ कपड़े चेंज करूँ। मुझे इस चीज़ का नहीं होता। जो मेरी सादी लाइफ है मैं उसी में ही आपको बता देती हूँ कि मैं ये काम करती हूँ। और जो करती हूँ वो मतलब एक नए टॉपिक के साथ आपके साथ गपशप भी लगा लेती हूँ। और अपनी रूटीन भी साथ साथ आपके साथ शेयर करती रहती हूँ कि आज मैंने पूरे दिन में क्या कुछ काम किए। तो बस ये आज का दिन था। चूल्हा काफ़ी गंदा हो रहा था पिछले 10 दिन से, एक हफ़्ते से गंदा था। तो क्योंकि हो जाता है गंदा, मतलब ये तो सभी को पता होगा कि इस तरह से काम काज करो तो गंदे हो जाती हैं। ये देखें जी मेरी मासी फतों को जब भी वीडियो ऑन होती है ये फतों आके आगे बैठ जाती है। इससे ये होता है कि आके पूछेगी अम्मी कि मैं हाय हाय करूँ। हाँ, इसको बस एक लफ्ज़ हमने क्या सिखा दिया, वो हर बात पे हाय हाय, बाय को भी हाय करती रहती है। तो जी यहाँ पे मेरा चूल्हा जो है साफ़ हो चुका है और मैंने फॉइल पेपर इस तरह से डाल दिया है। तो ये जी मेरा आज का काम था। और तबीयत ठीक होते ही फिर मैं अपने हस्बे मामूल लग पड़ी हूँ काम पे। और ये मेरी रोज़ की आदत में शामिल है, मैं बैठना पसंद नहीं करती। और आज ऐसा हुआ है कि मंगल बुध था, मुझे तो दिन याद भी नहीं था। शायद मेरे घर में बुध है आज।
تو بالکل ذہن میں نہیں تھا، تو میں ارشد صاحب کو بول رہی تھی کہ آپ کو گوشت نہیں ابھی تک لے کے آیا کہ میں بناؤں عربیاں. تو پھر انہوں نے بولا کہ آج تو بدھ ہے، آج میں کہاں سے لے کے آؤں گا گوشت، تو تم اس طرح کرو کہ سادی سبزی ہی کوئی بنا لو. پھر عربیاں تو پڑی تھیں، تو میں نے کہا چلو سمپل عربیاں بھی ویسے میں بڑے شوق سے کھاتی ہوں اور بناتی بھی ہوتی ہوں، تو میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں یہی بنا لیتی ہوں سمپل. اور سمپل بنانے کا طریقہ میرے خیال میں زیادہ تر گھروں میں سب اسی طرح بناتے ہوں گے. ہاں پھر ایک اور ماسی بول پی جائے. یہ تو ایک میری ایڈیٹنگ کا ٹائم اور وائس ریکارڈ کرنے کا ٹائم کچھ اس طرح سے ہوتا ہے کہ وہ گھنٹہ پورا ہوتے ہی جو ہے نا یہ پیچھے ماسی بول پڑتی ہے. تو جی یہاں پہ میں نے پیاز کو براؤن کر کے اور ٹماٹر کے ساتھ میں نے گرینڈ کر لیا، اور لہسن ادرک کا پیسٹ جو ہے نا میں الگ سے جو ہے نا آئل یا گھی میں اس طرح فرائی کر لیتی ہوں. اب اس کے اندر جو گرینڈ کیا ہوا میں نے پیاز اور ٹماٹر ڈالے، اور اب میں سارے مسالے ڈالوں گی. مسالوں میں جیسا کہ آپ کو پتہ ہی ہوگا، سارے مسالوں میں دھنیا، پودینہ، ہری مرچیں اور سارا کچھ، یہ نمک، مرچ، سوکھا دھنیا سب کچھ ڈلتا ہے. تو وہی میں نے چیزیں ساری ڈالی ہیں. کوانٹٹی تو آپ کو پتہ ہے یہ کہ جتنی چیز بندہ بناتا ہے پھر اتنی ہی ڈال لیتا ہے. اور یہاں پہ جی میں نے تقریباً میرے خیال میں کوئی ہوں گی 1.5 پاؤ ہوں گی عربیاں، تو میں نے اس حساب سے بس اب مسالے ڈالے ہیں. تو یہ آپ کی اپنی چوائس پہ ہے کہ آپ جتنا مسالہ تیکھا پسند کرتے ہیں، لائٹ پسند کرتے ہیں، وہ اس حساب سے ڈال سکتے ہیں جی. تو یہاں پر جی میں نے اب پانی اسی کے اندر ہی ایڈ کیا ہوا تھا گرینڈ کر کے، تو اس کو اچھی طرح سے اب میں نے خشک کیا پانی کو اور بھون لیا. اور ساتھ ہی اب میں نے عربیاں ڈالی ہیں، اور عربیوں کو بھی اسی طرح سے بھون لوں گی. اور اچھی طرح جب یہ بھن جائیں گے تو ان کو جو ہے نا میں ڈھکن دے کے گلا لوں گی. آپ کی مرضی ہے کہ آپ اگر اس کو جلدی پکانا چاہتے ہیں تو ویٹ بھی لگا سکتے ہیں، یعنی کہ پریشر کوکر کو بند کر کے تو آپ سیٹی لگا سکتے ہیں. نہیں ہے تو بس ہلکی آنچ پہ بھی اگر آپ دم دے کے بناتے ہیں تو یہ گل جاتی ہیں. تو یہاں پر یہ عربیاں ہو گئی ہیں ڈن. اور جیسا کہ میں نے آپ کو کل بتایا تھا، کل کی ویڈیو میں میری طبیعت نہیں ٹھیک تھی، تو میں نے ارشد صاحب کو بولا کہ آپ مجھے جو ہے نا شامی کباب کا مٹیریل گرینڈ کر دیں. آپ یقین مانیں میں نے رات کو بڑی کوشش کی کہ مجھ میں تھوڑی سی ہمت آ جائے تو میں اٹھ کے بنا لوں، لیکن یقین مانیں کہ نہیں ہمت پڑی. بیٹھنے والی بندی نہیں ہوں لیکن پھر بھی نہیں اتنی ہمت بنی. تو پھر میں نے وہیں پہ چھوڑ دیا پینڈنگ یہ کام. آج پھر میں نے کہا کہ آج بنا کے رکھ لیتی ہوں ٹکیاں. تو یہاں پر جی ٹکیاں بنا رہی تھی. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جی یہ کیا کہتے ہیں اس کو، مجھے اس کا نام نہیں آتا. یہ جو موبائل سٹینڈ ہوتا ہے جی، یہ اس کا پرابلم یہ تھا کہ یہ نا اس کا پتہ نہیں کیا ہو گیا مسئلہ اس کو، کہ یہ بار بار جی موبائل اچھال کے پھینک دیتا ہے. تو 2-3 میرا بار ایسا ہوا ہے کہ موبائل جو ہے نا گرتے گرتے بچا ہے. تو میں نے بڑی کوشش کی جی اس کے اوپر سٹینڈ کے اوپر لگا کے میں کچھ کر لوں کام، پر اس نے بھی آج قسم ڈالی ہوئی تھی جو مرضی کر لو جی میں نہیں کروں گا آپ کی ریکارڈنگ. تو یہاں پر جی میں نے پھر کیا کیا جی ٹکیاں بنا لی. ہاتھ میں موبائل آج میں نے اٹھا کے تو ساری ویڈیو بنا لی ہے. آج میں نے بیٹے کو بات کی ہے، میں نے کہا بیٹا جی یہ مجھے سٹینڈ ٹھیک کر کے دو یا نیا لا دو کہ یہ مجھے مسئلہ ہو رہا ہے. تو ادھر جی میرے بیٹے نے پھر بولا کہ امی آج کی ویڈیو تو آپ کریں، تو پھر میں آپ کو شام تک کچھ اس کا جگاڑ لگا کے دیتا ہوں، یا تو ٹھیک کر دوں گا یا پھر نیا لا دوں گا. تو یہاں پر جی میرا کام ہو گیا فنش. اور آپ کہیں گے کہ روز چائے بتاتی ہے اور روز پکاتی ہے، اب یہ میرا چائے کا ٹائم ہوتا ہے تو یہ تو میری روٹین میں شامل ہے، ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ میں نہ بتاؤں. تو یہاں پر جی ٹکیاں بنائی تھیں، آج کھانا نہیں کھایا تھا میں نے، بھوک نہیں تھی، تو ابھی مجھے چھوٹی ہلکی پھلکی بھوک لگی ہے. اب میں نے یہ بنا لی ہیں ٹکیاں. اور یہ تھی جی میری آج کی ویڈیو. اگر آپ کو پسند آئے تو آپ لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، پہلے کیجیے گا، ٹھیک ہے جی، یاد سے بھولیے گا نہیں. تو آپ مجھے اجازت دیں، ملتی ہوں نئے ٹاپک کے ساتھ، نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ بھی اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.